हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप लोग खैर वाफियत से होंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमने वर्ल्ड की मोस्ट फेमस पर्सनालिटीज़ की सीरीज़ स्टार्ट की है, जिसमें मैंने पहले ऑलरेडी जो पार्ट 1 था बायोग्राफी ऑफ टीपू सुल्तान की ऑलरेडी मैंने रिव्यू कर दिए, जिसमें पार्ट 1 में मैंने एक्सप्लेन किया था कि उसका बचपन चाइल्डहुड कैसे गुजरा, उसने एजुकेशन कहाँ से हासिल की, और इसमें और बहुत से एरियाज कवर किए थे। जैसे कि मैंने ये कहा था कि जो फर्स्ट एंग्लो वार थी वो किस तरह हुई, और सेकेंड जो एंग्लो वार थी ब्रिटिश की तो वो किस तरह हुई। ठीक है, अब जो है ना सेकंड पार्ट में ये देखे मैं ऐसी कि उसके जो जो तलवार थी, जो सोर्ड ऑफ द टीपू सुल्तान था, वो बयान करूँगा, एक्सप्लेन करूँगा। और दूसरे जो रिलेशंस, दूसरे जो फॉरेन रिलेशन थे कंट्रीज़ के साथ इसके, वो मैं एक्सप्लेन करूँगा। और साथ ही साथ दो वार एक्सप्लेन करूँगा, थर्ड वार ऑफ एंग्लो एंड एंड फोर्थ एंग्लो वार। ठीक है, चलते हैं फिर आगे। सबसे पहले तो इसने वर्ल्ड फर्स्ट मिसाइल मैन, इसको फर्स्ट दुनिया का पहला मिसाइल मैन भी कहा गया। ये क्यों कहा गया? क्योंकि इसने ही ना मिसाइल को इन्वेंटर किया। यही जो है ना मिसाइल का बानी है, रॉकेट का। और उसके बाद रॉकेट टेक्नोलॉजी ब्रिटिश ने चुरा ली थी, ये वगैरह हो गया था। ठीक है, फिर यही जो ना फर्स्ट मिसाइल, यही जो जो है ना इसने ही ईजाद किया मिसाइल को। और इसने मिसाइल किस तरह यूज़ किया और ब्रिटिश पर इसने किस तरह यूज़ किया, फिर आगे बढ़ते हम। सबसे पढ़ते थे सोर्ड ऑफ द टीपू सुल्तान, मतलब जो उसकी तलवार थी, सोर्ड्स थी, ये क्या थी? टीपू सुल्तान की जो तलवार थी, बेसिकली जो इनका टीपू सुल्तान की जो तलवार जो है ना, सबसे पहले तो एक वार में ये वार के दौरान इनसे खो गई थी। ठीक है, उसमें ये वार के दौरान खो गई थी, और खो जाने के बाद ये टेरंग ये जो वार थी टेरंगवार, ठीक है, टेरागोरन वार थी जो इसके दौरान ये खो गई थी। फिर उसके बाद ये महाराजा के पास गई, फिर महाराजा धर्म ने मशहूर तलवार ये नवाब ऑफ आर्ट को दे दी, नवाब साहब को दे दी, एज अ गिफ्ट के तौर पर उसको पेश की। वहाँ से नवाब से जो है ना ये शिफ्ट हो गई, लंदन तक पहुंची। फिर लंदन से मिनिस्ट्रेचर स्क्वायर पर नुमाइश हुई, लंदन में रखी गई। फिर वहाँ से 2004 में लंदन में होने वाली नीलामी में इसको बेचा जा रहा था, बोली लगाई जा रही थी। फिर एक सनतकार था विजय मालियन, जो कि इंडिया का था, उसने ये तलवार खरीद ली सुल्तान टीपू सुल्तान की। उसके बाद इसने कुछ साल बाद इसने ये तारीख के जो 2 सदियों बाद इसने अवाम को नुमाइश के लिए हिंदुस्तान में वापस बुलाए इस तलवार को। ठीक है, ये बहुत सारा जो इसमें पूरा डिटेल बताया गया है। फिर आगे चलते हैं, इसके जो फॉरेन रिलेशन थे दूसरे, ठीक है, फॉरेन जो रिलेशन थे दूसरे कंट्रीज के साथ, वो है क्या क्या है। सबसे पहले तो इसके जो फॉरेन रिलेशन है टीपू सुल्तान के, तो सबसे पहले इसको जो रिलेशन ख़ास था वो नेपोलियन के साथ था। नेपोलियन इसका बहुत क्लोज फ्रेंड था, क्योंकि सब कॉन्टिनेंट्स में कोई मसाइल हो रहे थे, क्योंकि ब्रिटिश का जोर बढ़ता जा रहा था। फिर इसने क्या किया, टीपू सुल्तान ने नेपोलियन को एक ख़त लिखा। उस ख़त में इसने ये कहा था कि आप मेरी हेल्प करो, ठीक है, आप कोई मुझे जो है ना मालूमात प्रोवाइड कराओ या क्या। फिर ऐसे हुआ कि क्योंकि टीपू सुल्तान के अपने गद्दार थे, मीर सादिक की तरह और भी बहुत से सिपाही इसके गद्दार थे, क्योंकि मीर सादिक जैसे इससे गद्दार हो गया, ब्रिटिश के साथ मिल गया, इस तरह इसके बहुत से गद्दार थे। वहाँ से नेपोलियन ने इसको ख़त लिखा था। वो ख़त रास्ते में ही पकड़ा गया, ब्रिटिश वालों ने पकड़ लिया गया था। उस ख़त में क्या था,
پھر نیپولین نے ٹھیک ہے کیا 1798 میں اس نے کس طرف اس نے اس خط میں بتایا کہ ٹیپو سلطان کو کہا کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، مگر 1798 میں اس نے کہا کہ میں جو ہے نا ایجپٹ پر جا رہا ہوں، ایک مہم ہے ٹھیک ہے مصر کی طرف، اس کو میں اپنی فتح کر لوں، پھر وہاں سے میں آپ کی ہیلپ کے لیے سیدھا آؤں گا ہندوستان سب کانٹیننٹ آؤں گا۔ اس کے بعد ٹیپو سلطان نے اور کئی جو ایمبیسڈر تھے وہ دوسرے کنٹریز میں بھیجے اور دوسری ریاستوں میں بھیجے۔ اس ٹائم جو ریاستیں تھی زنڈا تھی آپ کے پاس، جو ہے نا سلطان کی جو اوٹم امپائر تھی ٹھیک ہے، افغانستان سے ڈرم تھا، امپورٹمس تھا، ان سب کی طرف ان لوگوں نے بھیجے۔ خاص کر کے نیپولین کا اس کے ساتھ بہت اچھا تعلق تھا اور اس نے بہت سے سفارت خانے کھولا، اسٹیشن کھولے فرانس میں، سلطنتوں عمان میں، دوران میں اور عثمانی سلطنت کے ساتھ بھی اس کے اچھے رابطے تھے۔ سب سے پہلے تو نیپولین نے اس کے ساتھ اچھا رسپانس دیا، مگر انفارچونیٹلی غداروں کی وجہ سے اس کے جو خط ہے وہ برٹش تک پہنچ گیا۔ برٹش نے اس ٹائم یہی اپنے جو بارے میں کہنا پورے سب کانٹیننٹ میں بات پھیلا دی اور انگلینڈ میں، کیونکہ پہلے ہی نا نیپولین نے اور کیونکہ ان سے امریکہ نکل چکا تھا ان کے ہاتھ سے، یہی وجہ تھی، یہ کہہ رہا تھا کہ ایسے نا فرانس جو پھر آ کر انوالومنٹ یہاں کرے، ایسے نہیں سب کانٹیننٹ ہمارے ہاتھ سے چلا جائے۔ اس کے بعد آتے ہیں جو اس کے جو ہے نا جو فورتھ وار تھی اس کی، جو اس وار میں کیا کیا ہوئے، جو تھرڈ وار تھے اس میں کیا کیا ہوئے وہ سارے ہم دیکھیں گے۔ ٹیپو ٹیپو انگلش میڈ الائنس ود نظام اینڈ مراٹھاس، اس نے کیا کیا برٹش کے ساتھ مل کر اس نے جو ہے نا بہت سی الائنسز کی اور سپورٹ کیا، اور ٹیپو کو سپورٹ تھی فرینچ اور ماہیگیا کی، اور اس کو جو ہے نا برٹش والوں کو نظام اور مراٹھا کی تھی۔ پھر ایسے ہوا کہ 1989 میں اٹیک ہوا ٹیروونکورنس پر، ٹیروون پر بہت اٹیک ہوا جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی جانیں گئی۔ اس کی جو میوچول کاز وجوہات کیا تھی، اصل وجوہات یہ تھی کہ جبکہ ایک باہمی اعتماد پیدا ہو گیا تھا انگریزوں میں، اور جبکہ ٹیپو سلطان انگریزوں اور مراٹھوں کے ساتھ اتحاد کیا تھا ٹھیک ہے، انگریزوں نے اور مراٹھوں نے آپ کے ساتھ اتحاد کیا، لیکن ٹیپو سلطان اور ماہے اور فرانسی جو فرینچ والے تھے وہ ٹیپو سلطان کے ساتھ حمایت میں حاصل تھی۔ اس نے ٹرناکور پر حملہ کیا، اٹیک کیا 1789 پر۔ اس کے بعد آتے ہیں اس کے ایونٹ کیا کیا ہیں۔ سب سے پہلے تو اس کے ایونٹس ہم دیکھیں گے، ڈسکرائب کریں گے اس کے کیا کیا ایونٹس تھے۔ سب سے پہلے تو اس کے ایونٹس کو ہم ڈسکرائب کرتے ہیں کہ اس کے ایونٹ میں جو اس ٹائم میں جو کارف ویلس جو ایک جرنیل تھا وہ آیا ہوا تھا، کیونکہ وہ کمانڈ کر رہا تھا انگلش جو برطانوی فورس کو، کیپچر اس نے کیا تھا بنگال ٹھیک ہے، بنگور میں ان لوگوں نے ٹھیک ہے کیپچر کیا ہوتا، لوگوں کو پکڑا ہوا تھا۔ اس کے بعد مراٹھا نے بھی ان کو جوائن کیا جو ہے نا، اس کے بعد ان لوگوں نے میسور کی ٹریلسٹری کو بالکل تباہ کرنے کی کوشش کی، ڈسٹرائے کرنے کے ساتھ مراٹھا ایک سائڈ مل گیا، دوسری طرف نظام، تیسری طرف برٹش فورس، مگر یہاں ایک ہی شہر وہ تھا ٹیپو سلطان اپنے میسور کی ٹیررٹی پر ڈٹا رہا، ان سے لڑتا رہا۔ 1792 میں
جو جنرل تھا انگریزوں کا، وہ کارس ویلس، اس نے یہ کیا کہ وہ سنگراپٹم میں اس نے کیپٹل آف ٹیپو کے نام سے، جو کیپٹل تھا ٹیپو کا، اس پر حملہ کر دیا۔ اس کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا کہ وہاں پر جو ایون دیٹ دا ڈیفینڈ، ٹھیک ہے، برٹش فورس نے جا کر بہت سے جو جنرل تھے، میڈولس جنرل، جو 1790 میں کارویلس کے ساتھ اس نے ہو کر کمانڈ نے انگلش فورس کے ساتھ بہت سے کیپچر لوگوں کو پکڑا تھا بنگور میں، اور مراٹھا جوان ود انگلش، اور اس لوگوں نے مرسو کو ڈسٹرائے کیا، تباہ کیا تھا 1792 میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں رزلٹ۔ اس کے رزلٹ کیا ہوا؟ جو یہ تھرڈ وار ہوئی، اینگلو تھرڈ وار جو ہوئی، اس کی کیا رزلٹ آئے، اس کی کیا وجوہات تھی؟ سب سے پہلے تو دیکھتے ہیں کہ یہ ٹریٹی آف دا سرنگا پٹ، ٹھیک ہے، یہ سرنگا پٹن میں ہوئی، واز سائنڈ ہوا، جو کیا ہے نا، سرنگا پٹن میں یہ سائن ہوا 1792 میں۔ ٹیپو نے کیا کیا، اپنے آفر دی ہاف آف دا کنگڈمز برٹش، اسپیشلی میلبرن۔ تقریباً جو ٹیپو کا جو ہے اس معاہدے کے مطابق، ٹریٹی آف سنگرا پٹ کے مطابق اس نے سائن کیا تھا 1792 میں، کیونکہ اس کی جو آدھی جو سلطنت تھی، آدھی جو امپائر تھی، وہ جا چکی تھی 50% تک، یہاں تک کہ جو ہے نا یہ ہیوج وار ہوئی، اور اس میں جو ہے نا جو کہ شیئر کیے تھے برٹش نے، اور برٹش کو آدھا اپنا، اس کے برٹش ہوا، اور اس کے بعد مراٹھا اور نظام نے ایک ساتھ ہو کر آپس میں یہ جو ایریا تھا وہ سارا آپس میں بانٹ دیا، شیئر کر دیا۔ اس کے بعد اس نے یہیں دوران اس کے 2 بیٹوں کو بھی کیپچر کیا گیا، اور برٹش نے ان کو کیا کیا، ان کو اپنے پریزنر بنائے گئے۔ رزلٹ جو اس کا، جو ٹریٹی آف سنگرا پٹم کا نکلا، سنگرا پٹم کا واز سائنڈ، اس کے مطلب یہ، اس کا یہ اسپیشلی ہوا کہ اس میں جو ہے نا بہت سے نقصان ہوا ٹیپو سلطان کو، اپنی 50% اس نے جو ہے نا اپنی ٹیریٹری جو میسور کی، وہ اپنے ہاتھ سے اس کی چلی گئی تھی۔ اس کے بعد آتے ہیں کاز کیا تھا۔ 1799 میں کاز کیا تھے، اور جو ٹیپو could not distract the humiliation، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ کیا ہوا کہ ٹیپو نے یہ کچھ نہیں کر پا رہا تھا، لیکن یہ انگریزوں سے ریونج چاہتا تھا، بدلہ چاہتا تھا۔ پھر ان لوگوں نے برٹش کے ریفیوز کر دی، ایکسیپٹ جو سبمرینٹی الائنس تھے، ان سب کو اس نے ریفیوز کیا، اور انگلش اور اس نے جو کہ کوشش کی کہ وہ انگلش فورس سے دوبارہ لڑنے کی۔ ٹیپو نے سیکریٹ طریقے سے اس نے ٹرائی کی، ہیلپ لی کابل سے، عربیس، ٹھیک ہے، اور فرینچ سے، وہاں سے اس نے ہیلپ لینے کی کوشش کی، لیکن وہاں جب وینسلین جو اس کو پتا تھا اس ٹائم میں، جو ہے نا، اس نے ڈکلیئر آف وار ان ٹیپو سلطان 1799 میں اعلان کر دیا تھا۔ آتھر آف دا ویلسلے نے اس کو کر دیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فورتھ اینگلو وار، میسور وار بھی 79 میں، کاز یہی تھا کہ وہ اس وجہ سے، کیونکہ وہ ریونج چاہتا تھا، وہ جو ہے نا اس نے سارے جو اس نے جو معاہدے تھے وہ توڑ دیے تھے، ریفیوز کر دیے، ان کے خلاف تھا۔ اس کے بعد جو ہے نا جو ان لوگوں نے ایونٹ بنائے، اس ایونٹ کیا تھا، اس میں ایونٹس ہمارے پاس یہ تھے کہ ان لوگوں نے کمبائنڈ ہو کر آرمی بنائی، اور جو آرمی اگینسٹ تھی ٹیپو کے، جو کہ وہ آرمی بمبئی سے کے انڈر آئی، جیس اسٹراکیٹ کے، اور مدراس سے لے کر ہاریسی تک
हारिस और ऑथर आर्थर वेल्सी, और वहाँ से वेयर टीपू हैड टू डिफीट, जो कि टीपू को शिकस्त दी गई। यहाँ जो सबसे बड़ा टीपू को धचका लगा, जिसकी वजह से टीपू सुल्तान को बहुत बड़ा नुकसान हुआ, जो है ना, इसका जो अहम सिपाही था वो था सैयद गफूर शाह। सैयद गफूर शाह की जब इसने मौत के बारे में सुना तो टीपू सुल्तान न रुक सका। टीपू सुल्तान रोटी खा रहा था, अपनी मेज़ पर बैठा हुआ था। जब इसने ये बात सुनी कि सैयद गफूर शाह शहीद हो गए, तो ये बात टीपू सुल्तान से बर्दाश्त नहीं हुई। इसने अपने कुछ साथियों से लेकर वो कास्टल से बाहर चले गए, मगर कुछ एहतादियों ने, जो अंदर गद्दार मौजूद थे, उन लोगों ने जो है ना कास्टल का गेट बंद कर दिया और ये कुछ साथियों के साथ बाहर चले गए, और इसने वहाँ पर ऐसे आम सिपाहियों की तरह होकर लड़ा, दिलो जान के साथ, जो है ना, ये ब्रिटिश सिपाहियों के साथ लड़ा। इसने ऐसी फाइट की कि तारीख गवाह है। यहाँ तक कि इसने जब इसके हर एक सिपाही शहीद होकर गिरता रहा, फिर भी इसने एक घोड़े पर सवार होकर वही जुर्रत दिखाई कि सारे याद अपने जो है ना फौजियों को इनकरेज करता रहा लड़ने के लिए, उनको लिए। फिर उसके बाद जो है ना क्या हुआ, इसको किंग आर्थर ने लास्ट में इसको आकर गोली लगी और कुछ गोला लगा, उसके बाद ये शहीद हो गया। और इसके जो एनिमीज थे इसकी, ठीक है, इसका रिजल्ट क्या निकला? इसका रिजल्ट यही लिखा कि जो अंग्रेज लोग थे, इंग्लिश वाले, वो एक्साइटेड हो गए। उसने मैसूर पर फुल कब्जा कर लिया, यहाँ तक कि सेंट्रल पार्ट ऑफ मैसूर वाज रिस्टोर्ड टू हिंदू रूल। हिंदू जो सेंट्रल जो इनका जो हिंदू था रूल किंग था प्रिंस किरशाना, उसको इन लोगों ने ऐसा इन लोगों ने क्या बना दिया, इन लोगों ने किंग बना दिया। और उसके बाद इन लोगों ने इसको किंग बना दिया। रिजल्ट ये निकला कि एंड में टीपू सुल्तान जो है ना कनक्वर उसको फतह कर लिया, डेंजरस एनिमल और जो है ना एनिमीज थे। उसके बाद अंग्रेज जो कमांडर ने कहा कि अब पूरा सब कॉन्टिनेंट हमारा है, क्योंकि टीपू ही वाहिद शख्स था जो हमें सब कॉन्टिनेंट्स में रोक रहा था। ईस्ट इंडिया कंपनी का इन्फ्लुएंस बढ़ता रहा। आगे इन लोगों ने मराठा और निज़ाम के साथ भी जंग ब्रिटिश ने शुरू की। यूँ स्लो ब्रिटिश ने पूरा सब कॉन्टिनेंट अपने हाथ में ले लिया। अभी आते हैं ऑन 4 मई 1799। ये वो डे था जब टीपू सुल्तान की अपने डिफेंडिंग करते हुए कैपिटल मैसूर को बचाने की कोशिश की ईस्ट इंडिया कंपनी की, मगर वो बचा नहीं सके। इन द एंड फाइट करते हुए एक सिपाही ने इससे कहा कि आप तो हमारे सुल्तान हो, आप तो कैसे लड़ रहे हो इतनी हिम्मत के साथ, क्यों आप यहाँ से भाग भी सकते हो मैदान से। मगर वहाँ पर इसके ये वर्ड थे, बेटर टू लिव वन डे एज अ टाइगर देन द थाउजेंड्स ईयर्स एज अ शीप। मतलब कि इससे बेहतर है कि मैं एक दिन शेर की ज़िंदगी गुजारूं हज़ारों साल के गिदड़ होने की ज़िंदगी से। आई होप आप लोगों को मेरा जो है ना लेक्चर समझ आया होगा। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। अगर आप लोगों में कोई इंक्वायरी है, आप लोगों को क्वेश्चन हैं, लाजमी जो है ना कमेंट्स बॉक्स में करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।